अस्सलामु अलैकुम, आदाब, नमस्ते, गुड आफ्टरनून डियर स्टूडेंट्स। कैसे हैं आप? हम आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हैं अपने एक नए मौजू के साथ, जिसका उन्वान है उर्दू शायरी की अहम दबिस्तान। अज़ीज़ तुलबा, आज हम उर्दू शायरी की अहम दबिस्तान में दबिस्तान दहली का मुताल्ला करेंगे। अज़ीज़ तुलबा, उर्दू शायरी एक ऐसा आईना खाना है जिसमें न सिर्फ शायर की ज़िंदगी और शख्सियत का अक्स नज़र आता है, बल्कि ज़माने के नए रंग और मुआसरे की नई परछाइयाँ भी नज़र आती हैं। उर्दू शायरी मुल्क के मुख्तलिफ मराकज़ में फली फूली, इनमें दहली, लखनऊ, अज़ीमाबाद और रामपुर अहम मकामात हैं, और इनमें से हर जगह की एक अहम खुसूसियात भी है। अज़ीज़ तुलबा, आइए दबस्तानी दहली की अहम खुसूसियात क्या क्या हैं जानते हैं। दहली शेर और शायरी का मरकज़ तो पहले से ही थी, लेकिन दहली में उर्दू शायरी का बाकायदा आगाज़ वली दक्नी 1700 ईस्वी के दहली आने और 1718 ईस्वी में उनका दीवान यहाँ पहुँचने के बाद शुरू हुआ। वली के कलाम को सुनकर अहले दहली हजरात ने उर्दू में शायरी करना शुरू की। दहली की शायरी जिस दौर में परवान चढ़ रही थी, वो दौर इनकलाबी दौर था। दहली हर किस्म की सियासी आफतों का निशाना बन रही थी। नादिर शाह के हमले, अंग्रेज़ों के हिंदुस्तान पर कब्जा करने से बादशाह से लेकर फ़कीर तक बदहाली में गिरफ्तार थे। दुनिया की बर्बादी का नक्शा आंखों के सामने था, लिहाजा दिलों में मायूसी और कनूतियत की फ़ज़ा तारी हो गई थी। इसलिए आवाम में दर्द, तबीयत में सादगी, हमदर्दी, सोज़ो गुदाज पैदा हो गया था। इस फ़िज़ा और माहौल का असर उर्दू शायरी पर भी होना लाजमी था। यही वजह है कि दहली की शायरी में कुछ अहम खुसूसियात पाई जाती है। अज़ीज़ तुलबा, आइए एक एक खुसूसियात का यहाँ मुताल्ला करते हैं और समझते हैं कि दहली शायरी में कौन कौन सी खुसूसियात पाई जाती है। पहली खुसूसियात है हुस्न व इश्क के दाखिली वारदात का बयान। दहली के शोरा इश्क हकीकी के काहिल थे और इश्क मजाजी में भी पाक जज्बात का होना ज़रूरी समझते थे, यानी कि इश्क हकीकी और इसके मिजाजी दोनों दहली की शायरी की अहम खुसूसियात थी। दहली के शोराए इश्क व आशिकी का जिक्र खूब करते थे, लेकिन पाकीज़गी का दामन हाथ से नहीं छोड़ते थे। दहली के शोरा हुस्न व इश्क के दाखिली वारदात का बयान करते, कल्बी वारदात को इस तरह से ज़ुबान से अदा करते हैं कि दिल से निकले और दिल पर नस्तर की तरह खटके। चंद शेर मुलाहिज़ा हों। हमारे आगे तिरा जब किसों ने नाम लिया, दिले सितम ज़दा को हमने थाम थाम लिया। जिंदगी है या कोई तूफान है, हम तो इस जीने के हाथों मर चले। मेरे सलीके से मेरी निभी मोहब्बत, तमाम उम्र में नाकामियों से काम लिया। अज़ीज़ तुलबा, दूसरी खुसूसियत यहाँ की जो है वो है तसव्वुफ़। दहली सूफिया का मरकज़ रहा है, इसलिए दहली के शोरा तसव्वुफ़ के रंग में रंगे हुए थे। फ़लसफ़ा वहदत वजूद की इन पर गहरी छाप थी, इसलिए ये दबिस्तान दहली की नुमाया खुसूसियत है। वहाँ के शायर इश्क हकीकी का जलवा इश्क मिजाजी में तलाश करते नज़र आते हैं। वली से लेकर मीर तक हर शायर ने तसव्वुफ़ और अखलाक को पेश किया है। गालिब की शायरी में भी तसव्वुफ़ के जलवे नज़र आते हैं। तुझी को देखा, तुझी को जो यहाँ जलवा फरमा न देखा, बराबर है दुनिया को देखा न देखा। मीर दर्द। नाहक हम मजबूरों पर यह तोहमत है मुख्तारी की, चाहते हैं सो आप करें, हैं हमको अबस बदनाम किया। पड़ी जिस तरह को निगाह यार, नजर आ गया है खुदा ही वहाँ। ये है गो के आंखों की पुतलियां, मेरे मरे दिल में जाए बता नहीं। अज़ीज़ तुलबा, तीसरी जो खुसूसियात है दहली की शायरी में वो है सोज़ो गुदाज। दहली की शायरी का ये एक ख़ास रंग है कि मीर से लेकर ज़फ़र तक हर शायर के यहाँ सोज़ो गुदाज मौजूद है।
سیاسی ماحول، معاشرت کی بدحالی نے شعرائے دہلی کو متاثر کیا۔ ان کی شاعری سینکڑوں دلوں کی دھڑکن بن گئی۔ دہلی کے شعراء کے کلام میں سوز و گداز نظر آتا ہے۔ وہ اپنی شاعری میں اپنے رنج و غم کا اظہار کرتے ہیں۔ میری قسمت میں غم یارب اتنا تھا، دل بھی یارب کہیں دیے ہوتے۔ گل کو ہے ثبات نہ ہم کو ہے اعتبار، کس بات پر چمن ہو رنگ و بو کریں۔ آنکھوں سے جو پوچھا حال دل کا، ایک بوند ٹپک پڑی دل کی۔ تیسری خصوصیات کے بعد جو چوتھی اہم خصوصیات ہے وہ ہے اختصار۔ اختصار شاعری کی وہ خوبی ہے جس کے ذریعے دو مصروں میں وہ بات کہہ دی جاتی ہے جو بڑی سے بڑی تقریروں میں ممکن نہیں۔ دہلی کے شعراؤں نے اس خوبی کو کثرت سے پیش کیا، اختصار سے اپنا بلند خیالات کا اظہار کیا، اشاروں اور کنایوں میں اپنے دل کی بات، سیاسی اور سماجی حالات پیش کیے۔ حسن و عشق کے واردات، زندگی اور کائنات کے اثرات، سیاسی حالات اور موضوع کو اختصار کے کوچے میں معانی کے دریا بہا دیے۔ ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے۔ عزیز طلباء، پانچویں جو اہم خصوصیات ہے وہ ہے ایہام گوئی۔ ایہام گوئی سے دبستان دہلی کا کوئی بھی شاعر آزاد نہ رہ سکا۔ ولی سے لے کر تقریباً ہر شاعر نے لفظی صنعت گیری کر کے اس رجحان کو خاص طور پر توجہ دی۔ خود دل کا مجھے شراب ہوا، جگر شوختہ کباب ہوا۔ چھٹی خصوصیات دہلی دبستان کی ہے سادہ اور سلیس زبان کا استعمال۔ دہلی کے شعراء نے اپنے کلام میں سادہ اور سلیس زبان استعمال کی ہے، اپنے دل پر گزرنے والی ہر کیفیت کو سادہ اور فطری انداز میں بیان کیا ہے۔ سینہ و دل حسرتوں سے چھا گیا، بس ہجوم یاس جی گھبرا گیا۔ وہ آئے ناکامے کے وقت مرگ یہ ثابت ہوا، خواب تھا جو کچھ کے دیکھا، جو سنا افسانہ تھا۔ اس کے علاوہ دہلی کے شعراء نے ٹکسالی زبان استعمال کی ہے۔ ہمارے آگے تیرا جب کسوں نے نام لیا، دل ستم زدہ کو ہم نے تھام لیا۔ ساتویں اہم خصوصیات دبستان دہلی کی ہے لطیف استعارے اور تشبیہات کا استعمال۔ دہلی کے شعراء نے اپنے کلام کو لطیف استعارہ اور تشبیہ سے آراستہ کیا ہے۔ اس سے اردو شاعری میں دلکشی شگفتگی پیدا ہو گئی۔ نازو کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھوڑی ایک گلاب کی سی ہے، شام سے کچھ بجھا سا رہتا ہوں، دل ہوا ہے چراغ مفلس کا۔ دہلی کے شعراء اکثر چھوٹی اور مترنم بحریں استعمال کرتے ہیں، مشکل قافیوں اور ردیفوں کو پسند نہیں کرتے۔ اشک آنکھوں میں کب نہیں آتا، لہو آتا ہے جب نہیں آتا۔ مختصر طور پر کہا جا سکتا ہے کہ دہلی کی شاعری کی ضد ہے۔ ایک جگہ تباہی ہے، دوسری جگہ تعمیر، ایک جگہ ہنسی ہے، دوسری جگہ دل لگی، ایک جگہ نالہ و فریاد ہے تو دوسری جگہ ہے ایس و نشاط، ایک جگہ آہ تو دوسری جگہ واہ۔ دہلی کی شاعری زندگی کا علم یہاں پیش کرتا ہے تو لکھنؤ کی شاعری زندگی کا تربیہ رخ پیش کرتا ہے۔ دبستان دہلی کو دبستان لکھنؤ پر فوقیت حاصل ہے۔ دہلی کے شاعروں میں میر غالب، داغ ظفر، میر حسن، سودا، ذوق کے نام خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ اردو زبان کو جو بلندی دبستان دہلی سے حاصل ہوئی وہ دوسری دبستان سے حاصل نہیں ہو سکی۔ آج اردو زبان جو پھلتی پھولتی نظر آ رہی ہے یہ دبستان دہلی کی دین ہے۔ دہلی کی شاعری اردو شاعری میں ایسی کیفیت ہے جو ہمیشہ زندہ رہنے والی ہے اور ہمیشہ نئے رنگ و روپ میں جلوہ گر ہونے والی ہے۔ عزیز طلباء، یہ تھا دبستان دہلی کی اہم خصوصیات۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا اور آگے کے لیکچر میں ہم دبستان لکھنؤ کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں۔
اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. املا جملہ میں غلطی ہوئی تو معاف کیجیے. پھر ملیں گے. اللہ حافظ. تھینک